बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, गैर ज़रूरी बालों की हर हफ्ते सफाई करने से बालों की नशोनुमा रफ्ता रफ्ता कम हो जाती है। कभी भी अपने घर के फर्श पर मत थूके, इससे टीबी की बीमारी हो सकती है। दिल की घबराहट से निजात पाने के लिए सेब बहुत ज़्यादा मुफीद चीज़ है। चेहरे की चाइयाँ दूर करने के लिए अंडे की सफ़ेदी का मास्क बेहतरीन चीज़ है। ज़्यादा मीठी चीज़ें इस्तेमाल करने से जहन कमज़ोर हो जाता है। हाथ पाँव सुन हो जाए तो लेमू चाट लो, ये बीमारी दूर हो जाएगी। जो लोग नीम गर्म पानी ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं वो सारी ज़िंदगी जवान नज़र आते हैं। ज़्यादा सोचने वाले लोग जल्दी बूढ़े हो जाते हैं। नाज़रीन, खाना खाने के बाद चाय मत पिए, इससे खाना ठीक तरह हजम नहीं होता। अगर आप गंदम के आटे में सौंफ शामिल करके खाएंगे तो मोटापा कभी नहीं आएगा। चेहरे पर दाग धब्बे हों तो कीड़ा काट कर मसाज करो। रात को जल्दी सोने और सुबह जल्दी उठने से डिप्रेशन जैसी बीमारी से निजात मिलेगी। अनारदाने की चटनी बनाकर रोजाना की बुनियाद पर इस्तेमाल कर लो। आपका वजन कम होना शुरू हो जाएगा और हाजमा जिंदगी भर ठीक रहेगा। हरी शिमला मिर्च इस्तेमाल करने से जुर्रिया जल्दी गायब हो जाती है। नाज़रीन, साहल बिन साद साइदी रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, जन्नत का एक दरवाज़ा है जिसे रैयान कहते हैं। क़यामत के दिन उस दरवाज़ा से सिर्फ रोज़ादार ही जन्नत में दाखिल होगी, उनके सिवा और कोई उसमें दाखिल नहीं होगा। पुकारा जाएगा कि रोज़ादार कहाँ हैं? वो खड़े हो जाएगी, उनके सिवा उससे और कोई अंदर नहीं जाएगा। और जब ये लोग अंदर चले जाएंगे तो ये दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा, फिर उससे कोई अंदर न जा सकेगा। माहवारी का दर्द ठीक न होने की सूरत में तिलों का तेल इस्तेमाल करें। जीरे के इस्तेमाल से जोड़ों के दर्द में अफाका होता है। दोपहर के वक्त प्याज के इस्तेमाल से आपकी कुव्वत बा में बेफना इजाफा हो जाएगी और तौलीदी सलाहियत बढ़ जाएगी। अगर चेहरे पर टमाटर का रस लगा दिया जाए तो चेहरा फूल की तरह खिल उठता है। नाजरीन, अगर आफ्ता देर जवानी चाहते हैं तो रोटी को दूध में डुबोकर खाया करें, साथ 2 खजूरें खा लिया करो। रात को सोते वक्त दाई जानिब मुंह करें, इससे उम्र में इजाफा होता है। दाई जानिब मुंह करके सोना सुन्नत भी है। सुबह उठकर चेहरे पर मसाज करने से आपकी तबीयत बेहतरीन हो जाएगी। पिस्ता खाने से कल्ब की बीमारियां दूर हो जाती हैं। रात के वक्त चॉकलेट या मिठाई मत खाएं, इससे आपकी नींद मुतासिर होगी और ब्लड प्रेशर बढ़ने की खतरात भी होगी। बादाम खाने से दिमाग की ग्रोथ बढ़ती है और हाफिजा मजबूत होता है। रात के वक्त चावल खाने से पेट बढ़ जाता है। लेमू को नीम गर्म पानी में डुबोकर निचोड़ने से रस ज्यादा निकलता है। नाज़रीन, जिसकी नज़र कमज़ोर हो रही है उसे मछली का सालन बनाकर खिलाए, उसकी नज़र तेज हो जाएगी। शहद को गर्म करने के बाद नहीं खाना चाहिए। बुहार में शहद का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अदरक का ज़्यादा इस्तेमाल करना सीने में जलन का बाइस बनता है। शुगर के मरीज चीनी की जगह गुड़ का इस्तेमाल करें, क्योंकि चीनी ज़्यादा नुकसानदेह होती है। जिन लोगों के दिलों में हसद की आग होती है उनकी उम्र कम हो जाती है। अगर बिल्ली किसी बर्तन में मुंह मार जाए तो वो चीज़ पाक ही रहती है, क्योंकि ये हालत इस्तरारी के हुक्म में है। अगर आप दुनिया में कामयाब होना चाहते हैं तो पहले नाकामी का इस्तेकबाल करने का हौसला पैदा कीजिए। नाज़रीन, माल्टा खाने से इंसान बहुत सारी जिस्मानी बीमारियों से महफूज रहता है। दूध और केला एक साथ खाने से पेट खराब हो जाता है। खुश रहा करें, क्योंकि खुश रहने से बालों की तंदुरुस्ती का गहरा ताल्लुक है और इससे इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि एक अराबी परेशान हाल बाल बिखरे हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। उसने पूछा, या रसूलल्लाह, बताइए मुझ पर अल्लाह ताला ने कितनी नमाजें फ़र्ज की हैं? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 5 नमाजें। ये और बात है
کہ تم اپنی طرف سے نفل پڑھو۔ پھر اس نے کہا بتائیے اللہ نے مجھ پر روزے کتنے فرض کیے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے مہینے کی۔ یہ اور بات ہے کہ تم خود اپنے طور پر کچھ نفلی روزے اور بھی رکھ لو۔ پھر اس نے پوچھا اور بتائیے زکوٰۃ کس طرح مجھ پر اللہ تعالیٰ نے فرض کی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے شرع اسلام کی باتیں بتا دی۔ جب اس اعرابی نے کہا اس ذات کی قسم جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عزت دی، نہ میں اس میں سے جو اللہ نے مجھ پر فرض کر دیا ہے کچھ بڑھاؤں گا اور نہ گھٹاؤں گا۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر اس نے سچ کہا ہے تو یہ مراد کو پہنچا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ اگر سچ کہا ہے تو جنت میں جائے گا۔ ناظرین، کھانے کے بعد صرف ایک کھجور کھا لیا کرو، اس سے پیٹ میں گیس نہیں بنے گی۔ سفید بالوں سے نجات چاہتے ہیں تو سفید بالوں کے لیے پیاز نہایت مفید ہے۔ پیاز کا پیسٹ بنا کر سر میں اچھی طرح لگائے اور آدھے گھنٹے کے بعد نیم گرم پانی سے دھو لے۔ ایک ہفتہ ایسا کرنے سے انشاءاللہ سفید بال کالے ہو جائیں گے۔ جوائن روزانہ کھائے۔ جوائن میں جسمانی خوبصورتی کا راز چھپا ہوتا ہے۔ ناظرین، بات جب عزت نفس تک پہنچ جائے تو کتنا ہی گہرا تعلق ہو ٹھوکر مار دینے چاہیے۔ سب سے پہلے عزت ہے، تعلق تو اور بھی بن جاتے ہیں۔ اچھی صحت چاہتے ہو تو رات کا کھانا کم سے کم کھاؤ اور میٹھی چیزوں سے پرہیز کرو۔ کچے سیب کے ساتھ شہد کھانے سے جلد ٹائٹ ہو جاتی ہے۔ جو عورت خود کو خوبصورت رکھنا چاہتی ہے وہ سیب دودھ کے ساتھ نہار منہ کھا لیا کرے۔ پودینے اور میتھی کے پتے پھینس کر اس کا رس چہرے پر لگانے سے چہرے کی چائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ دوپہر کے کھانے کے بعد کیلولا کر لیں، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ کڑوے بادام کے تیل سے گھٹنوں کی مالش کرنے سے گھٹنوں کا درد ختم ہو جائے گا۔ ناظرین، طویل بخار ہو جائے تو جان لو یہ اللہ کے راضی ہونے کی علامت ہے۔ 100 کی کھجور کھا لینے سے دل و دماغ کو طاقت ملتی ہے۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا قریش زمانہ جاہلیت میں عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس دن روزہ کا حکم دیا، یہاں تک کہ رمضان کے روزے فرض ہو گئے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کا جی چاہے یوم عاشورہ کا روزہ رکھے اور جس کا جی چاہے نہ رکھے۔ ناظرین، کچے مونگرے چبا لینے سے عورتوں میں بانجھ پن کی بیماری نہیں آتی۔ رات کو باوضو ہو کر سونے سے برے خواب نہیں آتے۔ دن میں 4 سے 5 انار کھانا جسم میں خون کی کمی کو پورا کرتے ہیں۔ زبان سے معاف کرنے میں وقت نہیں لگتا مگر دل سے معاف کرنے میں عمریں بیت جاتی ہیں۔ ذرا سوچ سمجھ کے زبان کا استعمال کیا کرے۔ دل کی عدالت سے ہر کوئی اتنی جلدی باعزت بری نہیں ہوتا۔ ناظرین، چاول زیادہ کھانے سے معدہ بھی خراب ہوتا ہے اور انسان کو جوڑوں میں درد جیسی بیماری کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ زیتون کا تیل جسم کی نشوونما اور جلد کے امراض کے لیے نہایت مؤثر ہے۔ درخت اور پودوں کے پاس رہنے سے سکن بوڑھی نہیں ہوتی۔ کھانے کے بعد پانی پینے سے گریز کرو۔ کھانے کے بعد پانی پینا ایسا ہے جیسے زہر پینا۔ رات کو سونے سے پہلے اسپیول کا چھلکا نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کرو، اس سے گردے صاف ہو جائے گی۔ جس طرح بہار میں منہ کا ذائقہ کڑوا ہو جاتا ہے اور کھانے میں لذت محسوس نہیں ہوتی، اسی طرح گناہ میں مبتلا رہنے سے عبادت کی لذت سے محروم رہتی ہے۔ کچھ لوگ آپ سے صرف اتنی محبت کرتے ہیں جتنا وہ آپ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جہاں ان کی مفاد ختم وہاں ان کی محبت بھی ختم۔ روزانہ صبح اٹھ کر گھاس پر چلنے سے نظر تیز ہوتی ہے اور ڈپریشن سے نجات مل جاتی ہے۔